नाजरीन आदाब। मौरखा 21 जून 2024 मुताबिक 14 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को अदालत ने आज बड़ी राहत देते हुए आबकारी घोटाले से मुंसलिक मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुस्तकिल जमानत देने का हुक्म सादिर कर दिया। 1 लाख रुपए मुचलके पर दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने उन्हें जमानत देने का ऐलान किया। ईडी ने वज़ीर आला केजरीवाल को मुस्तकिल जमानत दिए जाने की मुखालिफत के लिए 48 घंटे का वक्त तलब किया, लेकिन अदालत ने अपने फैसले में किसी बदलाव से इनकार कर दिया। राउज एवेन्यू कोर्ट की तातील जज न्याय बिंदु ने कहा कि जमानत के हुक्म पर कोई रोक नहीं लगेगी। मिस्टर केजरीवाल और CBI और ईडी की 2 दिन तक दलाइल सुनने के बाद देर शाम केजरीवाल की जमानत का हुक्म जारी किया गया। 2 दिन में गर्मी की शिद्दत से मजीद जेर इलाज मरीजों और दीगर हाजियों के जाबहक होने से मजमूई तादाद बढ़कर 1000 से तजावुज कर गई है। अरब मीडिया के मुताबिक इन 2 रोज में गर्मी से होने वाली मजीद अमवात में निस्फ से ज्यादा गैर रजिस्टर्ड हाजी थे और उनमें भी सबसे ज्यादा तादाद मिस्री शहरियों की है। इस तरह मजमूई तौर पर जाबहक होने वाले हाजियों की तादाद 1081 हो गई, जिनमें से 658 का ताल्लुक मिस्र से है और उनमें से 630 गैर रजिस्टर्ड हाजी थे। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर से हज के लिए मक्का मुकर्रमा पहुंचे लोग शदीद गर्मी से बेहद परेशान हैं। आज़िमीन हज की सहूलत के लिए मकामी इंतजामिया ने भरपूर ताउन किया है, लेकिन अमवात की तादाद बढ़ती ही जा रही है। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि रवां साल हज के दौरान तकरीबन आज़िमीन हज की भी मौत हो चुकी है। इन सभी की तजहीज़ और तकफीन मक्का मुकर्रमा में ही की जाएगी। कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी ने कहा है कि मेडिकल इंट्रेंस एग्जामिनेशन यानी NEET का पर्चा लीक होने से लाखों बच्चों का मुस्तकबिल तबाह हो गया है, इसलिए इस जुर्म के कसूरवारों को फौरी तौर पर गिरफ्तार करके उन्हें सख्त सजा देने की जरूरत है। मिस्टर गांधी ने कहा कि पेपर लीक एक खतरनाक बीमारी है और इसकी लेबॉर्ट्री पहले गुजरात में थी और फिर यह बड़े पैमाने पर मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में फैल गई। पेपर लीक को रोकने में नाकाम होने पर वजीर आजम पर तंज करते हुए मिस्टर गांधी ने कहा कि मिस्टर मोदी जंग रोक देते हैं, लेकिन वो पेपर लीक को नहीं रोक पा रहे या फिर वो पेपर लीक को रोकना नहीं चाहते। नीट UG 2024 के इम्तिहान को मनसूख करने की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में एक अहम समाअत हुई। जस्टिस विक्रमनाथ और SVN भाटी की बेंच ने NTA की 4 दरखास्तों को मुंतकिल करने की दरखास्त पर भी समाअत की। अदालत ने काउंसलिंग पर पाबंदी लगाने से इनकार कर दिया है। अदालत उज़्मा ने NTA को नोटिस जारी करने और 8 जुलाई तक जवाब देने और उसे ज़ेर इल्तिवा पिटीशन के साथ टैग करने की हिदायत दी। NTA के वकील ने कहा कि हम हाई कोर्ट से हुक्म इम्तनाई का मुतालबा कर रहे हैं। इस पर बेंच ने कहा कि इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि हम पहले ही नोटिस जारी कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नीट UG मामलात में हाई कोर्ट में चल रहे तमाम मामलात पर रोक लगा दी है और नोटिस जारी किया है। अगली समाअत 8 जुलाई को होगी। बिहार में हाई कोर्ट ने रिजर्वेशन का दायरा 50% से बढ़ाकर 65% करने के रियासती हुकूमत के फैसले को मनसूख कर दिया है। पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की बेंच ने तालिबी इदारों और सरकारी मुलाजिमतों में SC, ST, OBC और दीगर पसमानदा तबकात के लिए रियासती हुकूमत के 65% रिजर्वेशन को चैलेंज करने वाली अर्जियों की समाअत करते हुए ये फैसला दिया। अदालत ने रियासती हुकूमत की तरफ से लाए गए कानून को मनसूख करने का हुक्म दिया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में रियासत के हर कुंबे को जारी किए जाने वाले फैमिली ID के अमल की ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने इस अहम स्कीम के फवायद तमाम कुंबों तक पहुंचाने के सिलसिले में जरूरी रहनुमा हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि हर खानदान को सरकारी स्कीमों का फायदा पहुंचाने और हर खानदान के कम अज कम एक फर्द को रोजगार से जोड़ने के लिए रियासत में फैमिली ID जारी की जा रही है। इस वक्त उत्तर प्रदेश में रहने वाले तकरीबन 3.60 करोड़ खानदानों के 15.07 करोड़ लोग नेशनल फूड सिक्योरिटी स्कीम के फवायद हासिल कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने UGC नेट इम्तिहान को मनसूख करने पर BJP हुकूमत को निशाना बनाया और अब तक मुतादिद इम्तिहानात में हुई धांधली की अदालती जांच का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि यह हमारे मुल्क के इंसानी वसाइल के खिलाफ साजिश भी हो सकती है। उन्होंने सोशल मीडिया साइट X पर लिखा कि BJP के दौरे हुकूमत में पेपर माफिया हर इम्तिहान में यके बाद दीगरे धांधली कर रहे हैं। यह मुल्क के खिलाफ किसी की बड़ी साजिश भी हो सकती है। उन्होंने लिखा कि पुलिस भर्ती के इम्तिहान का पर्चा लीक हुआ तो अमन अमान बेहतर नहीं होगा। अगर नीट इम्तिहान में घपला हुआ तो ईमानदार लोग डॉक्टर नहीं बन पाएंगे और मुस्तकबिल में डॉक्टरों की कमी बढ़ जाएगी। इसी तरह UGC नेट इम्तिहान मुनक़िद न होने की वजह से असातिज़ा की कमी जो पहले से चली आ रही है मजीद बढ़ जाएगी। अजीज अहमद ज्वाइंट सेक्रेटरी महकमा सेकेंडरी एजुकेशन हुकूमत उत्तर प्रदेश ने आज बरोज जुमेरात उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड लखनऊ के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का चार्ज संभाल लिया। इस मौके पर यूपी सुन्नी सेंट्रल बोर्ड के चेयरमैन ज़ुफ़र अहमद फारूकी
سلامتی سمیت تمام اسٹاف اور ملازمین نے انہیں مبارکباد پیش کی۔ عزیز احمد نے بھی چارج سنبھالنے کے بعد تمام اسٹاف اور ملازمین سے تعارف حاصل کیا اور دفتر کا جائزہ لیتے ہوئے ماتحت افسران کے ساتھ ایک اہم میٹنگ بھی کی۔ واضح رہے کہ ڈپوٹیشن کی بنیاد پر چیف ایگزیکٹو آفیسر کے عہدے پر تعیناتی کا عمل مکمل ہونے تک فوری اثر سے عزیز احمد کو ان کے موجودہ عہدے کے فرائض کے ساتھ ہی سرکاری کام کاج کے مفاد میں اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ لکھنؤ اور اتر پردیش شیعہ سینٹرل وقف بورڈ لکھنؤ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر کے عہدے کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ اتر پردیش حکومت نے ریاست میں آوارہ مویشیوں کی دیکھ بھال کے لیے رواں مالی سال میں 1,66,08,00,000 روپے کی رقم منظور کی ہے۔ تیسری قسط کے طور پر منظور شدہ رقم محفوظ مویشیوں کی پناہ گاہ کے قیام، آپریشن اور ان کی دیکھ بھال کے لیے خرچ کی جائے گی۔ مختص رقم زیادہ سے زیادہ 50 روپے فی گائے یومیہ کی شرح سے استعمال کی جائے گی۔ اس سلسلے میں محکمہ مویشی پروری نے ایک سرکاری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن ڈیولپمنٹ اینیمل ہسبینڈری کو عارضی مویشیوں کی پناہ گاہ کے کام کو اچھے طریقے سے چلانے کے حوالے سے ضروری ہدایات دی ہیں۔ لوک سبھا انتخابات میں بی جے پی اور آر ایس ایس یو پی کے نتائج کو ہضم نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب آر ایس ایس اور بی جے پی میں دوریاں بڑھنے کی باتیں سامنے آنے لگی ہیں۔ حال ہی میں سی ایم یوگی اور راشٹریہ سویم سیوک سنگھ کے سربراہ موہن بھاگوت کے 2 دن تک گورکھپور میں رہنے کے باوجود آپس میں ملاقات نہ کرنے پر افواہوں کا بازار گرم ہے۔ جب سے یوگی آدتیہ ناتھ اقتدار میں آئے ہیں ایسا کم ہی ہوا ہے۔ لوک سبھا انتخابات 2024 کے نتائج کا اعلان ہونے کے بعد موہن بھاگوت کا انتخابی مہم اور نتائج پر تبصرہ، اس کے علاوہ سنگھ پرچارک کی اندریش کمار کی بھارتیہ جنتا پارٹی پر تنقید نے اس خبر کو تقویت دی ہے کہ راشٹریہ سویم سیوک سنگھ اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے درمیان سب کچھ ٹھیک نہیں چل رہا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق اسرائیل کی غزہ میں جاری جنگ کے 8.5 ماہ کے دوران قتل کیے گئے فلسطینیوں کی تعداد 37,431 ہو گئی ہے۔ یہ بات جمعرات کے روز وزارت صحت غزہ کی طرف سے جاری کردہ اعداد و شمار میں کہی گئی ہے۔ ان تازہ جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی فوج کی بمباری اور فائرنگ کے نتیجے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد کم از کم 35 رہی ہے۔ ایک امریکی ذریعے نے انکشاف کیا ہے کہ اگر حماس مذاکرات کی میز پر واپس نہیں آتا تو قطر اس پر پابندیاں عائد کر سکتا ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان غزہ کی پٹی میں جنگ بندی اور دونوں فریقوں کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے تک پہنچنے کی امیدوں میں کمی کے تناظر قطر فلسطینی تحریک پر پابندیاں عائد کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ ایران کے دفتر خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے کینیڈا کی جانب سے ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کو دہشت گرد اعلان کیے جانے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کے شرمناک اقدام سے جائز دفاعی توانائی میں اضافہ کیے جانے اور سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کا اقتدار بڑھانے کے عمل پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور یہ کہ ایران جوابی اور مناسب اقدام عمل میں لانے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ اقوام متحدہ میں ایرانی مندوب نے سلامتی کونسل کے چیئرمین کے نام ایک خط میں کہا ہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران نے یمن کے بحران کو سفارتی طریقے سے حل کرنے پر ہمیشہ زور دیا ہے۔ ایران کے مندوب نے اپنے مراسلے میں کہا ہے کہ امریکی مندوب نے ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر آزاد اور خود مختار ملکوں پر الزامات لگانے کے لیے سلامتی کونسل کے پلیٹ فارم کا غلط استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایران امریکی مندوب کے اس طرح کی بے بنیاد الزامات کو پوری قوت کے ساتھ مسترد کرتا ہے۔ واضح رہے کہ امریکی مندوب نے سلامتی کونسل کے حالیہ اجلاس میں ایران پر بے بنیاد الزامات عائد کرتے ہوئے کہا تھا کہ تہران یمن کے داخلی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتین سرکاری دورے پر ویتنام پہنچ گئے ہیں۔ روسی خبر رساں ایجنسی ٹاس کی رپورٹ کے مطابق پوتین شمالی کوریا کا دورہ مکمل کرنے کے بعد جمعرات کو ہنوئی کے نوئی بائی ایئرپورٹ پر اترے، جہاں انہیں گارڈ آف آنر دیا گیا۔ روسی صدر پوتین نے ویتنام کے نائب وزیر اعظم ٹرون ہونگ ہا اور ویتنامی نائب وزیر خارجہ لی تھی تھوانگ سے ملاقات کی۔ اپنے دورے کے دوران پوتین 4 ویتنام کے رہنماؤں سے ملاقات کریں گے، جن میں صدر، ملک کی کمیونسٹ پارٹی کی مرکزی کمیٹی کے جنرل سیکریٹری، وزیر اعظم اور قومی اسمبلی کے اسپیکر شامل ہیں۔ اطلاعات کے مطابق وہ سوویت اور روسی یونیورسٹیوں کے فارغ التحصیل طلباء سے بھی ملاقات کریں گے۔ ایک اور خبر کے مطابق انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 9 مئی کے جلاؤ گھیراؤ کے 3 مقدمات میں بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی عبوری ضمانت کی درخواستوں پر وکلا کو حتمی دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے۔ درخواستوں پر آئندہ سماعت 25 جون کو ہوگی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔